अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीलॉग उसी सिलसिले की कड़ी है कि जिस सिलसिले में 18वीं तरमीम का हालिया हमला किया गया है। बल्दिया कराची के तमाम इदारे हुकूमत सिंध ने हथिया लिए हैं। अब वो लोग जो बल्दिया की भंगियों का इलेक्शन लड़ने के लिए आपस में लड़ते रहते थे, एक दूसरे पे इल्जामात लगाते थे, अब वो इलेक्शन लड़के भी कुछ कर नहीं पाएंगे। पहले केडीए कराची वालों के हाथ से गया, वाटर बोर्ड हाथ से गया, और होते होते अब आपके पास कुछ भी नहीं रहा। शहर को 25 टाउन में तकसीम कर महाजरों की अक्सरियत को एक मखसूस डिस्ट्रिक्ट तक महदूद करने की साजिश मुकम्मल। ठीक है, यही है ना। नासला टावर समेत पूरे कराची में अदलिया ने, सुप्रीम कोर्ट ने कुछ किया है तो कराची में सिर्फ तोड़ फोड़ की है। मजे की बात, ये तोड़ फोड़ का हुक्म देने वाला कोई और नहीं है, इसी कौम का गद्दार सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस गुलजार अहमद है। ठीक है, किसी से शिकायत आप क्या करेंगे? गुलजार अहमद है जो महाजिर कौम का फर्जंद है मगर अपनी कौम को ही छुरा घोंप रहा है। ये हाल है। ठीक है, इस्लामाबाद में कोई बिल्डिंग नहीं तोड़ी जा रही, लाहौर में कोई बिल्डिंग नहीं तोड़ी जा रही, बिल्डिंगें तोड़ी जा रही हैं तो कराची में तोड़ी जा रही हैं। ठीक है, इसी तरीके से ये जो बल्दिया पे कब्जा करने की साजिश नहीं, कब्जा कर लिया है पीपल्स पार्टी ने। वो कैसे किया है? वो ऐसे किया है कि आपकी नुमाइंदा जमात जिसको आपने चुना है, 30 साल चुना है, मतवातिर चुना है, आपका शौक सिर्फ एक है कि हेलो की आवाज आ जाए और हम जिंदा लाशें बने, 4-4 घंटे बकवास सुनते रहे। हमें इससे गरज नहीं है कि वो हमें वतनी सिंधी बनाता है, हमें इससे गरज नहीं है कि वो हमें मक्कड़ और तिलियर कहता है, हमें इससे गरज नहीं है कि हमारे बच्चों को कटवाता है, हमें इससे गरज नहीं है कि फौजी जर्नैलों के वो जूते चाटता रहा है। हमें इससे गरज है बस हमें हेलो की आवाज आ जाए। हेलो की आवाज आती रहेगी मगर तुम्हारा चूल चूल हिला के रख दिया इस शख्स ने लंदन से बैठ के 30 साल में। कोटा सिस्टम खत्म कराने आया था, कोटा सिस्टम जू का तू मौजूद है। मैसूर ने पाकिस्तान आज तक वापस नहीं आए और 18वीं तरमीम में अब सब कुछ रखकर पीपल्स पार्टी के वडेरों को दे दिया है। ये तुम्हारी कहानी है महाजरों। मुझसे कहते हो कि आप कराची आ जाएं? अबे तुम कूफी तो कम से कम बन के दिखा दो, जिन्होंने इमाम हुसैन को लाखों खत लिखे थे। 80% आबादी ने इमाम हुसैन को खत लिख के बुलाया था। तुम मतरूका सिंध का एक हैशटैग नहीं चला सकते, मतरूका सिंध के सोशल मीडिया पेजेस को पढ़ते नहीं हो, सुनते नहीं हो, ना फेसबुक पे, ना ट्विटर पे, ना यूट्यूब पर। तुम्हें शऊर आगे ही देता हूं रोज, मगर तुम सुनना नहीं चाहते। कहते हो कि आप जो है पहले कराची आइए। वो कराची आके मैं क्या कर लूंगा? जो बातें मैं कर रहा हूं यही करूंगा ना। जिस बाप ने तुम्हें, नाजायज बाप ने तुम्हें कटवाया, मरवाया, तुमसे नोट लिए, जायदादें बनाई लंदन में, काम धंधा नहीं करता, तुम्हें वो नहीं चाहिए। जिसको तुमने सब कुछ दे दिया, अपनी कौम को लुटा दिया, उसको नहीं कहते कि वापस आओ, उसके लिए कहते हो कि शेर आने वाला है, शेर की हेलो आने वाली है। अबे बेगैरतों, तुम्हारे इस रवैये की वजह से पूरी महाजिर कौम बर्बाद हो गई है, महाजिर कौम बेहिस हो गई है। तुम्हें गंदी नाली के कीड़े मकोड़े समझ लिया है सिंध के नस्ल परस्तों ने, और तुम सिंध के नस्ल परस्तों को नहीं जानते। बहुत खबीसुल फितरत हैं। उनकी जद्दोजहद भी जो है कम से कम 150 साल से जारी है। 150 साल नहीं बल्कि मैं कहूंगा 200 साल से जारी है। रंजीत सिंह के जमाने से इनका झगड़ा पंजाब से चल रहा है। इन्होंने सक्कर बैराज नहीं बनने देना था, इनका झगड़ा पंजाब से चल रहा था। ठीक है, इन्होंने तहरीक पाकिस्तान में शमूलियत सिर्फ सिंधु देश के लिए की थी। तुम्हें धोखा दिया था तुम्हारे बुजुर्गों को, और हमारे बुजुर्ग, तुम्हारे बुजुर्ग जो हैं वो सादे थे, वो इनके हाथों धोखा खा गए। ये पाकिस्तान मुसलमानों के लिए बनना था, मगर ये सिंध के नस्ल परस्तों, पंजाब के चौधरियों और बंगाल के लोगों ने धोखा दे दिया। मैं कई बार बता चुका हूं। अब तुम्हें क्या करना है ये सोचो। देखो, तुम्हें मुत्तहिदा ने जो है, अल्ताफ ने बर्बाद कर दिया 30 साल। ये मान लो इस बात को, उनको अपना निजात दहिंदा नहीं समझो। अब ये कहोगे जी हमारी क़यादत कहां से?
قیادت کی ضرورت نہیں ہے، نظریہ قائم کرو اگر تمہیں بچنا ہے، باقی رہنا ہے۔ سیاست ایک سی نہیں رہتی، وقت بدلے گا، وقت بدلے گا، مگر تم نظریاتی طور پہ مضبوط ہوگے تو سر سید احمد خان کی طریقے سے تاریخ رات میں سے سورج نکال لو گے۔ سر سید احمد خان نے علی گڑھ کی تحریک میں سورج نکالا تھا گھٹا ٹوپ اندھیروں سے، تم پہ گھٹا ٹوپ اندھیرا چھا گیا ہے۔ تمہارا سورج تب نکلے گا یہ جب تم اپنے آپ کو متروکہ سندھ کا فرزند کہو گے۔ مجھ سے کہتے ہو آپ آ جائیں، میں آج تم سے کہتا ہوں میں آؤں گا، بالکل آؤں گا، مگر تم کوفی تو بن کے دکھا دو، کم سے کم حسینی تو تم نہیں بن سکتے، کوفی بن کے دکھا دو۔ تم امام حسین کی طرح 1,00,000 خط نہیں لکھ سکتے جو کوفیوں نے لکھے تھے۔ تم ہیش ٹیگ تو چلاؤ متروکہ سندھ کا، متروکہ سندھ کو اپنی زبان پہ تو لے کر آؤ، اپنے دماغوں میں تو سماؤ، پھر بات کرو۔ میں بھاڑ جھونکنے کے لیے آؤں گا پاکستان؟ اس ناجائز باپ کے لیے تم نے بچے کٹوا دیے اور میرے کہنے سے تم 2 لفظ نہیں کہہ سکتے۔ میں ایک بچے کو مرنے دینا نہیں چاہتا، میں ان میں سے ہوں کہ جو کام میں خود نہیں کرتا وہ دوسروں سے کرنے کو نہیں کہتا۔ جس دن میں گولی کے سامنے کھڑا ہوں گا اس دن میں کہوں گا کہ اپنے بچوں کو بھی لے کر آؤ، خود بھی آؤ۔ اگر میں نہیں آ رہا تو تم میں سے کسی سے نہیں کہوں گا کہ تم وہ کام کرو جو میں نہیں کرتا۔ میں تو صرف یہ کہتا ہوں کہ اپنی زبان سے بولو کہ تم فرزند زمین ہو۔ یہ سارا جھگڑا زمین کا ہے، یہ 18ویں ترمیم زمین کا جھگڑا ہے۔ سندھ کا جو نسل پرست ہے وہ کراچی پہ قبضہ کرنا چاہتا تھا، تمہارے قائدین کو بیوقوف بنایا، ان کو دھوکہ دیا یا ان کو خریدا، جو بھی ہوا تمہارے قائدین نے تمہارے ساتھ ظلم کیا، اور آج جو کچھ بھی ہو رہا ہے 18ویں ترمیم کی بنیاد پہ ہو رہا ہے، اور اس لیے ہو رہا ہے کہ نواز شریف کی بیٹی جو ہے مریم نواز، اس نے پاک فوج کا جو ہے بیڑا غرق کیا ہوا ہے سب پنجاب کے اندر۔ پیپلز پارٹی نے طے کیا ہے، فوج کو لالچ دیا ہوا ہے کہ اگر تم نے ہمیں چھیڑا تو ہم سندھو دیش بنا دیں گے، ہمیں چھیڑو مت، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تم بھی کھاؤ ہم بھی کھا رہے ہیں۔ یہ مہاجروں کی کیا حیثیت ہے؟ ادھر الطاف کو بیوقوف بنایا ہوا ہے جی سندھ والوں نے، وہ بیوقوف آدمی، مکار آدمی، چلاک آدمی لومڑ جو ہے آپ کو استعمال کر رہا ہے وطنی سندھی بنانے کے لیے۔ کچھ نہیں ملے گا، کچھ نہیں ملے گا، ککھ نہیں ملے گا۔ جا کے اندرون سندھ کے مہاجروں کو پوچھ لو، وہ ٹوپی اجرک پہنتے ہیں، سندھی بن چکے ہیں، مگر ان کو سندھ کا نسل پرست لفٹ نہیں کراتا ہے۔ تمہاری بقا مہاجر قوم بننے میں ہے۔ یہ بلدیہ اگر واپس لینی ہے، KMC واپس لینی ہے، KMDC واپس لینا ہے، عباسی شہید اسپتال واپس لینا ہے، KWSB واپس لینی ہے، KDA واپس لینی ہے، صوبہ بنانا ہے، مہاجر قوم کا علم بلند کرنا ہے، ہم نہیں ہمارے بعد اپنی نسلوں کو بچانا ہے، تو یاد رکھو، یاد رکھو، فرزند زمین بنو متروکہ سندھ کے۔ کراچی کو متروکہ سندھ کا حصہ کہنا شروع کرو۔ تمہارے بزرگوں نے تبادلہ کیا تھا، لیاقت علی خان نے نہرو کے ساتھ دستخط کیے تھے، بین الاقوامی 2 قوموں کے درمیان، 2 ملکوں کے درمیان معاہدہ ہے، اور اگر تم یہ نہیں کر سکتے، تم ٹیکس دینے والے ہاری بن چکے ہو، اس کے بعد جوتے کھانے والے ہاری بن جاؤ گے۔ اب یہی بننا رہ گیا اور کچھ نہیں رہ گیا۔